अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ब्रेकिंग बैरियर्स में हूं मोहम्मद मालिक। बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन है इस वक्त। आपने इस वक्त बड़ा गर्म सेशन चल रहा है नेशनल असेंबली का एज वी स्पीक, लेकिन खुले तजाद हैं इस वक्त और मैं कुछ तजादात आपके सामने लाना चाह रहा हूँ। आज लॉ मिनिस्टर आज़म नज़ीर तारिक साहब ने बड़ा इज़ अ वेरी स्वीट मैन, वेरी स्वीट टॉकिंग जेंटलमैन, बड़े प्यार से बात करते हैं। उन्होंने प्यार से बात करते हुए कहा कि देखिए ख़त्म करेंगे बहस, रोज़ रोज़ ये ना बात किया करें चीफ जस्टिस साहब की एक्सटेंशन की। और उन्होंने तो ख़ुद जुडिशल कमीशन की मीटिंग के बाद मुझे कहा कि नहीं, आई एम नॉट इंटरेस्टेड किसी टेनर एक्सटेंशन पे, और ये बातें गलत हैं। पर एट द सेम टाइम राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि देखें, उन्होंने ये भी कहा इनको कि अगर एक्सटेंशन एज में सबकी होती है तो फिर ठीक है, यानी कि आप नाक को इधर पकड़ें या इधर से पकड़ें, अगर 3 साल आप एक्सटेंड कर देते हैं एज की, 65 पे ले जाते हैं, 68 पे ले जाते हैं, तब भी उनको एक्सटेंशन मिल जाती है, अगरचे उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट दरकार होगी। क्या कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के नंबर्स हैं, उस पर भी एक दलील दी आज लॉ मिनिस्टर साहब ने कि हमारे पास तो नंबर्स ही नहीं है, नंबर होते तो फिर हम बात करते। एनीवे, खैर ये कंट्रोवर्सी इस तरह भी ख़त्म हो सकती है कि अगर लॉ मिनिस्टर साहब सिंपली एक लॉ मिनिस्ट्री नोटिफिकेशन निकाल दे जिसमें तारीख मेंशन हो कि ये इस तारीख को रिटायर हो रहे हैं फ़ायज़ ईसा साहब और इस तारीख को नए आने वाले चीफ जस्टिस साहब अपना हल्फ उठा लेंगे। सो ये बड़े आराम से कंट्रोवर्सी ख़त्म होती है। लेकिन सवाल इसलिए उठ रहे हैं कि साथ साथ हम देखें नंबर्स गेम भी चल रही है। आज एक बड़ी कंट्रोवर्शियल अपॉइंटमेंट का ओथ हुआ। MQM के डॉक्टर मोहन मंजियानी साहब हैं, उन्होंने आज ओथ उठाया MNA का। एक और जुल्फ़िकार साहब, उनका तो खैर रिकाउंट में आए थे, उन्होंने भी ओथ उठाया। अब इनकी तादाद 212 से अलायंस की 214 पे चली गई है, और याद रखिए मैजिक फिगर 224 है 2/3 का। ये क्यों इंपॉर्टेंट है? इसलिए इंपॉर्टेंट है कि इलेक्शन कमीशन में इन्हीं के खिलाफ MQM ने एक दरख्वास्त दी थी कि ये हमारे कैंडिडेट नहीं हैं, तो इनका पहले नोटिफिकेशन रोक लिया इलेक्शन कमीशन ने। फिर बड़ी कंट्रोवर्शियल बातें निकली, डॉन अखबार में ख़बरें छपी, फिर डॉन के एक और रिपोर्टर हैं, उन्होंने भी अब्दुल्ला मोमन साहब ने भी काफ़ी ट्वीट्स किए इस बारे में, और इनका वर्जन ये था उस वक्त जो कोट किया जा रहा है ख़बरों के अंदर डॉक्टर मोहन का, कि जी शायद कोई पैसे वैसे मांगने थे कि क्या था, कोई पार्टी फंड में पैसे डालने थे, नहीं डाले, वट एवर द कंट्रोवर्सी। और ये फिर दुबई चले गए। फिर दुबई से वापस आए तो तब तक दूसरे जेंटलमैन को, परवानी साहब को, उनको पार्टी ने नॉमिनेट कर दिया। लेकिन आज इंटरेस्टिंगली 2 दिन पहले इलेक्शन कमीशन ने MQM का दावा उखाड़ के बाहर फेंक दिया पार्टी का, जिनकी नॉमिनेशन थी, और इनको डिक्लेयर कर दिया कि ठीक है आप इलेक्टेड हैं। अब पार्टी नहीं चाहती, वो नॉमिनी विड्रॉ कर रहे हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन का इसरार है कि आप इधर ही आ जाएं। अब किस डील के नतीजे में है या इंटरेस्टिंग कोइंसिडेंस है, एनीवे, तो एक तरफ आपको लगता है कि नंबर्स गेम अभी तक सीरियसली काम हो रहा है। ये पहली कॉन्ट्रोडिक्शन तो ये लॉ के ऊपर से मैंने चीफ जस्टिस वाले भी बताई। फिर आ जाए प्राइम मिनिस्टर साहब पे। प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि मैं ऑफ़र दे रहा हूँ, मैं सबसे बात करना चाहता हूँ, मैं तमाम लोगों से बात करना चाहता हूँ, तमाम पार्टी से, मुल्क के लिए, ब्ला ब्ला ब्ला। फिर ख़बरें चली कि जी लाहौर में जो PMLN की मीटिंग हुई है उसमें मियाँ साहब ने भी कहा है कि चलें सारी पार्टीज़ को बुला के आप एक नेशनल कंसेंसस बनाएं, ये वो। फिर वेहमेंटली ख्वाजा आसिफ साहब, शायद राना सनाउल्लाह साहब भी, लेकिन सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब ने भी, आपने शुरू में सुना, कैटेगोरिकली कह दिया कि हम इंटरेस्टेड नहीं हैं। और अभी कुछ देर पहले ख्वाजा साहब ने नेशनल असेंबली में बड़ी धुआंधार तकरीर की और उन्होंने कहा जब तक May 9 की माफ़ी नहीं मांगते किसी से कोई बातचीत नहीं होती। पहले गवर्नमेंट की जजेस वाले इशू पे मुतज़ाद स्टैंड आ रहे हैं, फिर ये टॉक्स के ऊपर मुतज़ाद स्टैंड आ रहे हैं, फिर इमरान खान साहब के मुतज़ाद स्टैंड हैं। उन्होंने बार बार कहा कि हमने इन पॉलिटिशियन से बात नहीं करनी, और कल भी उन्होंने कहा, फ्राइडे को भी, कि अगर इन लोगों से बात करने का मतलब है कि हम इनको लेजिटिमाइज़ कर रहे हैं, हम इनको एक जायज़ मान रहे हैं, हम बात करेंगे तो फ़ौज से करेंगे बिकॉज वही रियल पावर हैं सब कुछ, और उस पर बात होगी। और अचल ज़ई साहब को मैंडेट दिया गया है सिर्फ पॉलिटिकल पार्टी से बात करने का, और खान साहब एक तरफ कहते हैं कि पॉलिटिकल पार्टी से बात नहीं करनी, लेकिन आज जर्नलिस्टों से बात करते हुए उन्होंने कहा कि बिल्कुल हम उनसे ही बात करेंगे। अचल ज़ई साहब को मैंने मैंडेट दिया, अगर वो कोई ऑफ़र लेके आ गए तो वहाँ से बात आगे बढ़ सकती है। एक तरफ आप कहते हैं कि बात उन्हीं से करनी है, फिर अगर अचल ज़ई साहब इधर से ऑफ़र लाते हैं, दैट इज़ देयर कॉन्ट्रडिक्शन। मौलाना फजल रहमान साहब, वो एक तरफ कहते हैं कि मैं अपोजिशन में हूँ, इन लोगों ने अपने रास्ते बदल लिए हैं, लेकिन साथ ही बड़ी कन्वीनियंटली वो अपने आप को PTI की प्रॉमिस तहरीक से अलहदा कर लेते हैं कि कोई तहरीक होगी, जलसे जुलूस टाइप होंगे, मैं उस पर नहीं हूँगा, हम पार्लियामान के अंदर इशू टू इशू चलेंगे। साथ ही वो वज़ीर आज़म को और सदर पाकिस्तान को
بڑی کھلی بازوؤں سے ویلکم بھی کرتے ہیں اور بڑی چیزیں چلتی ہیں. رانا ثناء صاحب بیان دیتے ہیں کہ مولانا صاحب شاید ابھی ہمارے ساتھ نہ ہوں لیکن ہم ان کے ساتھ ہیں. اب کیا پارلیمان کے اندر ایشو ٹو ایشو اگر مولانا صاحب نے چلنا ہے تو کیا یہ جوڈیشل امینڈمنٹس پہ بھی بات ہوگی؟ کیا اس پہ سپورٹ کر سکتے ہیں؟ کچھ دن پہلے آپ نے دیکھا ہے پرائیویٹ ممبرز بل آیا دانیال چودھری کی طرف سے پی ایم ایل این کے، جس پہ انہوں نے کہا کہ 23 ججز ہونے چاہیے. آج سینیٹر عبدالقادر وہ ہیں، انہوں نے آج بیان دے دیا ہے، آج انہوں نے بلکہ تحریک موو کی ہے کہ جی 21 ججز ہونے چاہیے، بلکہ شاید زیادہ ہوں لیکن موو وہ 21 ججز کے لیے کر رہے ہیں. علی ظفر صاحب نے کہا کہ 2 تک ہم ایکسیپٹیبل ہیں بیکاز ورنہ یہ 7 والی سٹیکنگ ہے. ہر کسی کے 2 سٹانسز ہیں، کوئی کلیئر بات نہیں کر رہا. لگ یہ رہا ہے کہ اب پاور گیم اپنی پچ پہ چلی گئی ہے اور ہر جگہ بیہائنڈ دا سین نیگوسیشنز کے لیے منورنگ کر رہے ہیں. ان تمام چیزوں پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ پروگرام میں ہمیں جوائن کیا ہوا ہے مہر بخشی صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں، لیڈر ہیں پی ٹی آئی کے، اور ابھی ہمیں جوائن کر رہے ہیں حافظ عبداللہ صاحب بھی بات کریں گے. ان سے ہم بات کریں گے وہی کہ جے یو آئی کا سٹانس ہے کیا، کہاں کھڑی بھی ہے. اور بیرسٹر عقیل صاحب بھی ہمارے ساتھ جوائن کریں گے، وہ بھی لیگل ایڈوائزر ہیں، ان سے جوڈیشری کی باتیں کر لیں گے. مہر آپ کی اجازت سے میں ذرا حافظ عبداللہ صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے سنس از ٹریولنگ، تو میں چاہ رہا ہوں فون کٹ نہ جائے، میں ذرا ان سے لے لوں. حافظ صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر 2-3 چیزیں بتا دیں. ایک تو ہمیں بتا دیں کہ جے یو آئی اس وقت کس کے ساتھ ہے. تحریک کے اندر سے تو آپ نے ہوا نکال دی پی ٹی آئی کی، جب آپ نے کہا کہ ہم ان کی تحریک میں ہم اپنے ہی جلوس نکال لیں گے، اپنا ہی سب کچھ کریں گے، اور پی ٹی آئی والے بہت زیادہ آپ پہ ڈیپینڈ کر رہے تھے. پھر ہم نے دیکھا اتنی محبت بڑھ رہی ہے، صدر صاحب بھی آ رہے ہیں، پرائم منسٹر بھی آ رہے ہیں، اور یہ سارے بڑے ایکسائٹڈ ہوئے ہیں. آپ نے کہا ہے کہ ہم پارلیمان کے اندر ایشو ٹو ایشو ہم فیصلے کریں گے. پہلے تو بتا دیں یہ جو عدالتی ترامیم آ رہی ہیں، کیونکہ نور عالم خان صاحب بھی آپ کے ہیں، انہوں نے بھی نیشنل اسمبلی میں ترامیم کی ہیں، جو عدلیہ کے بارے میں ترامیم آ رہی ہیں، ججز کے نمبر بڑھانے کی، دوسری ترامیم ہیں، اس میں آپ کا اور حکومت کا موقف ایک ہے، آپ ان سے ایگری کرتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ محمد مالک صاحب. مالک صاحب، ایک تو میں سب سے پہلے ایک اصولی بات آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ہمارے صفوں میں یہ ہے، ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ حکومتیں ہمارے بغیر تو بن سکتی ہے لیکن ہمارے بغیر چل نہیں سکتی. لہذا یہ ثبوت ہے اس بات کی کہ آج وفاق میں حکومت ہے لیکن جمعیت اس حکومت میں نہیں ہے، مگر حکومت چل نہیں سکتی. اس سے آپ بھی اتفاق کریں گے. ہمارا ماننا یہ ہے اس سے کوئی اتفاق کرے یا نہ کرے. جہاں تک دوسری بات آپ نے کی، بے شک اشرف علی زرداری صاحب بھی آئے، وہ پوری تفصیل آپ کو معلوم ہے، اور وزیر اعظم صاحب شہباز شریف بھی آئے، اور پی ٹی آئی کی وفد بھی آئی. لیکن جمعیت علماء اسلام آپ نے کہا کس کے ساتھ ہے؟ جمعیت علماء اسلام کسی کے ساتھ بھی نہیں ہے. جمعیت علماء اسلام قوم کی نمائندگی کرتے ہوئے عوام کے ساتھ ہے، آئین کے ساتھ ہے، آئین کی بحالی کے لیے ان کی جدوجہد اور تحریک ہے. کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں 8 فروری کے الیکشن کے بعد سب سے پہلے موقف اگر ظاہر کیا ہے، بیانیہ قوم کو دیا ہے، وہ یہی کہ یہ دھاندلی زدہ الیکشن نہیں، یہ آکشن تھا. احتجاج ہوگا، زندہ آباد اور مرد آباد جمعیت علماء اسلام کرے گی، اور ملک میں نئے الیکشن کے لیے راہ ہموار کرے گی. اور ہم حکومت کو سپورٹ نہیں کریں گے، اپوزیشن بینچوں پر بیٹھیں گے، پارلیمنٹ میں بھی اپوزیشن کریں گے، پارلیمنٹ سے باہر بھی. اور اسی طرح پی ٹی آئی کے ساتھ ہمارا فیصلہ یہ ہے کہ ہم اندر پارلیمنٹ میں ایشو ٹو ایشو ہم آپ کی سپورٹ کریں گے، آپ ہماری سپورٹ کریں گے. حکومت کے ساتھ نہ ہم بینچوں پر بیٹھ سکتے ہیں نہ کیبنٹ میں بیٹھ سکتے ہیں. جہاں تک آپ نے ججز کے حوالے سے بات کی کہ جو قانون سازی آ رہی ہے، اس سلسلے میں جمعیت علماء اسلام کا موقف یہ ہے کہ ابھی تک ہمارے سامنے کسی قسم کی قانون سازی کے حوالے سے کوئی مسودہ نہیں ہے. جب قانون سازی آئے گی پھر جمعیت علماء اسلام اپنا موقف دے گی. اور دوسری طرف حکومتی پارٹیاں باقاعدہ بار بار ڈینائی کر رہی ہے کہ اس قسم کی کوئی قانون سازی ہم نہیں لا رہے ہیں. تو جب وہاں سے انکار ہے اور یہاں سے ہمارا اصرار ہو، تو اصرار تو کسی چیز پر ہوگی.
تو اس لیے ہم اچھا مجھے یہ بتائیں یہ جو بات چل رہی ہے کریں گے حافظ صاحب، ہم انتظار کریں گے وہ کیسے ٹھیک ہے، لیکن یہ جو بات چل رہی ہے کہ 65 سے 68 سال کر دی جائے ریٹائرمنٹ ایج سپریم کورٹ کے ججز کی، اس میں آپ کا ویسے کیا ہے کہ یہ ٹھیک ہے، ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ نہیں، میرے خیال میں بات یہ ہے محمد مالک صاحب، بات ٹائمنگ کی بھی ہے، اس کو بھی دیکھنا ہوگا۔ اگر میری ذاتی رائے آپ پوچھتے ہیں، پارٹی کا موقف میں نے دے دیا، جب قانون سازی سامنے آئے گی پھر پارٹی اپنا موقف دے گی، اپنے وکلاء سے مشورہ کر کے، پارٹی مشاورت کر کے۔ اگر میری ذاتی رائے آپ جانتے ہیں تو میں یہ کہتا ہوں کہ یہ وقت اور ٹائمنگ کو بھی سامنے رکھ کے کہ کیا ضرورت پیش آئی کہ آپ 65 سے 68 تک جائیں گے، پہلے حکومت یہ بتائیے کہ ضرورت کیا ہے۔ دوسری بات یہ ہے وہ اسباب اور عوامل کیا ہے جس کی وجہ سے حکومت مجبور ہے کہ انہوں نے 65 سے 68 تک لے جانا ہے یہ ٹینور ریٹائرمنٹ کی، اور کیا اس میں ادارے کی اصلاح مد نظر ہے، جو عدالت ہے، جوڈیشری ہے۔ تو اگر حکومت آپ کو ان تمام چیزوں پہ مطمئن کر دیتی ہے تو پھر اگر آپ مطمئن ہو جاتے ہیں تو پھر تو پارٹی ہو سکتا ہے نا سپورٹ کرے گورنمنٹ کو اس بات پہ۔ نہیں، یہ میری بات سنیے، اب پارلیمنٹ کے اندر جو بھی ایشو آئے گا قانون سازی کے حوالے سے، پی ٹی آئی کے ساتھ ہمارا فیصلہ ہے، اپوزیشن بینچ پر بیٹھ کے ہم آپس میں مشورہ کریں گے۔ ہم حکومت کی قانون سازی کی پابند نہیں ہے، ہم اپوزیشن میں بیٹھ کر دیکھیں گے کہ کیا اس قسم کی قانون سازی میں کون سی فائدے ہیں اداروں کی استحکام کے لیے، ان کی اصلاح کے لیے، ان کی بھلائی کے لیے۔ ٹائمنگ کو بھی ہم دیکھیں گے، کیا اس کے پیچھے کوئی بدنیتی تو شامل نہیں ہے، وہ تو کار فرما نہیں ہے۔ نہیں وہ تو ٹھیک ہے، مطلب اگر آپ کنونس ہو جاتے ہیں کہ نہیں بدنیتی نہیں ہے، بہتری ہے ادارے کی، تو پھر ٹھیک ہے، پھر آپ ایشو ٹو ایشو چلیں گے۔ لیکن مہر کے پاس میں جا رہا ہوں، مہر بانو صاحبہ کے پاس، لیکن اس سے پہلے ایک سوال کرنا چاہ رہا ہوں۔ آپ نے پی ٹی آئی سے علیحدہ ان کی تحریک میں شامل نہ ہونے کا فیصلہ کیوں کیا کہ نہیں ہم ان کے ساتھ تحریک نہیں چلائیں گے؟ یہ بہت امپورٹنٹ فیصلہ ہے، یہ کیوں کیا؟ دیکھیں محمد مالک بھائی، ہم تو بار بار پی ٹی آئی والے آئے، ایک تو پی ٹی آئی کی ناراض نہ ہو، پی ٹی آئی کی دوستوں کا جو اصل قیادت ہے، جو جس کے ہاتھ میں اختیار ہے، پارٹی کا ڈور ہے، وہ تو عمران خان ہے۔ لیکن عمران خان سے میری صورت میں ملاقات ہوتی ہے تو میرا ایک موقف ہے، آپ ملاقات کرتے ہیں آپ کا دوسرا موقف ہے، بات ایک ہی ہوتی ہے، لیکن جو بھی ملاقات کرے وہ ایک دوسرے سے الگ باتیں کرتے ہیں، علیحدہ باتیں کرتے ہیں، تو سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ موقف کیا ہے، تو اس لیے کنفیوژن ہے۔ لہذا جب وہ فیصلہ کن جو قوت ہے وہ نہیں ہے، تو اس لیے اب پارٹی کے اندر آپ کو معلوم ہے کہ کیا خلفشار ہے ان کے آپس میں، جس سے ہمارے کوئی سروکار نہیں ہے، وہ جانے اور ان کی پارٹی جانے۔ جمعیت علماء اسلام نے 25 جولائی 18 کے فوراً بعد بھی تنہا تحریک چلائی، اب بھی جمعیت چلیں اس کا جواب لیتے ہیں۔ میں مہر بانو صاحبہ سے پوچھتا ہوں، وہ بڑے امپورٹنٹ ممبر ہیں اور خاص طور پہ ان کے والد وائس چیئرمین بھی ہیں، فلی انوالوڈ ہیں تمام چیزوں میں۔ مہر یہ آپ نے جو بات سنی حافظ صاحب کی، بڑی یہ بار بار جے یو آئی کہتی تھی ہمیں ہی بتا دیں، ہمیں بھی سمجھ نہیں آتا ہو از ان چارج۔ مروت صاحب مل کے آتے ہیں، وہ کہتے ہیں مجھے گلے لگایا، گال تھپ تھپایا، وہ یہ بات کہہ رہے تھے۔ امین گنڈا پور صاحب آ کے ایک نئی سٹوری سناتے ہیں، گوہر صاحب آتے ہیں، جتنے لوگ ہیں اتنی انٹرپریٹیشنز ہیں۔ تو ہم تو یہ سمجھتے تھے کہ شاید جے یو آئی کو کوئی بہت بڑی گورنمنٹ سے آفر آ گئی ہے جس کے بعد وہ پیچھے ہٹ گئے ہیں۔ وہ تو کہہ رہے ہیں ہمیں سمجھ نہیں آ رہی بات کس سے کریں، ہر بندہ ایک نیا ورژن لے کے آتا ہے۔ آپ کا ہو از ان چارج، کون ہے ان چارج عمران خان صاحب کے بعد؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم مالک صاحب جی۔ دیکھیے سب سے پہلے تو جہاں تک جے یو آئی ایف کا تعلق ہے، میرے خیال میں ان کا جو موقف ہے وہ اپنی سیاسی شناخت کو مد نظر رکھ کے وہ اس موقف کو لے کر چل رہے ہیں، جو کہ ان کا حق بنتا ہے اور جو کہ میری نظر میں سمجھدار سیاست بھی ہے۔ بالکل ایشو ٹو ایشو وہ پارلیمان میں ہمارا ساتھ دیں گے، جس طرح کہ پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ وہ ایشو ٹو ایشو حکومت کا ساتھ دے رہے ہیں، ان کی کوئی اس طرح کولیشن نہیں ہے، نہ الیکٹرل نہ کچھ اور۔ لیکن انہوں نے ایک اگر ان کی بات سنیں، انہوں نے ایک پرووائزو ایڈ کیا، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم ہر چیز کی گورنمنٹ کی مخالفت کریں گے، یہ سینسٹیو معاملہ تھا ججز کا، ایج کا، تو انہوں نے کہا اگر ہمیں کنونس کر دیں کہ بدنیتی نہیں ہے، ادارے کی بہتری ہے، تو ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے ہم اس کو سپورٹ بھی کر دیں۔ انہوں نے ہر چیز کو میرٹ پہ رکھ رہے ہیں، وہ انکنڈیشنل سپورٹ آپ کو بھی نہیں دے رہے، نہ انکنڈیشنل مخالفت کر رہے ہیں گورنمنٹ کی۔
जी, बिल्कुल, और वही तो मैं कह रही हूँ, उनकी सियासी शनाख्त उसको जो बरकरार रखने के लिए बिल्कुल उनको ऐसा ही मौक़िफ़ अपनाना चाहिए, अगर हम जेयूआईएफ के ज़ाविये से देखें। अगर आप पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के पर्सपेक्टिव से देखें, तो देखिए हम एक कोalition के साथ चल रहे हैं, जो कि आईने तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान है, जिसके अंदर अचकज़ई साहब भी हैं, और आपको मालूम है कि वी हैव हैड डिफरेंसेस इन द पास्ट। जेयूआईएफ के साथ भी हमारे सियासी डिफरेंसेस हैं ऑफ ओपिनियन। तो मगर इस कुछ इश्यूज पे जो कि आइन का तहफ़्फ़ुज़ है, जो कि जेयूआईएफ का भी मौक़िफ़ है एक, कि हमने पाकिस्तान के आइन को तहफ़्फ़ुज़ देना है और वो उसे ठीक है, लेकिन मुझे आप ये बताएं, आप मुझे ये बता दें हु इज़ इन चार्ज। अगर आपके वालिद शाह महमूद कुरैशी साहब बाहर होते, ये कन्फ्यूजन नहीं थी, वाइस चेयरमैन थे, हमें बड़ा क्लैरिटी थी। इस वक्त बता दें जेयूआई का पॉइंट पर्सन कौन है जो मिल के आता है। कभी हमें लगता है कि पंजोता साहब आपकी पार्टी को लीड कर रहे हैं, कभी गौर साहब लीड कर रहे होते हैं, कभी रो कर रहे होते हैं। जो आखिरी मुलाकाती आता है उसके बाद एक नया वर्जन आता है। यही जेयूआई का भी प्रॉब्लम है। तो हु इज इन चार्ज इस वक्त, किसकी बात हम सुने? ये रियासत की तरफ से एक डिजाइन के तहत ही है आपके सामने। अगर आप देखें तो मेरे वालिद इस वक्त क्यों है पाबंदे सलासल, साइफर केस में वो बरी हो गए, ही इज नॉट कन्विक्टेड इन एनी केस। 9 मई के झूठे मुकदमात हैं इस वक्त, जिन केसेस में वो जेल में है, वो लाहौर के मुकदमात हैं, और आप सब जानते हैं कि लाहौर में तो वो मौजूद ही नहीं थे 9 मई को, राइट? तो अगर हम देखें कि किस तरह पार्टी को खान साहब से भी दूर रखा जा रहा है। बहुत सारे मौके होते हैं जब कभी-कभी उमर अयूब साहब जाते हैं, उन्हें इजाजत नहीं दी जाती, कभी शिबली फराज जाते हैं, उन्हें इजाजत नहीं दी जाती। तो हमारे लोगों को मनपसंद और मर्जी से अंदर एक्सेस दिया जाता है खान को, और मर्जी से एक्सेस रोका जाता है। तो आप फिर मानती हैं कि इस वक्त एक क्राइसिस ऑफ लीडरशिप है जिसपे? इट्स नॉट अ क्राइसिस ऑफ लीडरशिप, आई वुडंट से, बट मैं ये कहूंगी कि जरूर एक क्राइसिस ऑफ कम्युनिकेशन है, जो कि रियासत की बदनीयती जाहिर करता है कि जिस तरह उन्होंने खान साहब को उनकी पार्टी से तो अलग रखा हुआ है। मुझे, क्योंकि मैंने मौलाना साहब की तो कॉन्ट्रडिक्शन पूछ ली हाफिज साहब से, मुझे जरा अपना भी ये तजाद समझाएं कि एक तरफ खान साहब कहते हैं हमने नहीं बात करनी किसी से, फिर कहते हैं मैं अचकज़ई को दे दिया है कि वो बात करें पॉलिटिकल फोर्सेस से और सब कुछ, फिर आज वो कहते हैं कि हमने तो बात करनी सिर्फ फौजियों से, बट अगर अचकज़ई साहब की ऑफर ले आए तो बात बढ़ सकती है आगे। सो आप ब्लो हॉट ब्लो कोल्ड, ये क्यों फैसला हमें भी समझाएं कि अगर आर्म्स प्लॉजिबल डिनाइबिलिटी का फॉर्मूला लेके खान साहब चल रहे हैं कि अगर अचकज़ई फॉर्मूला ले आए तो ठीक है, ना लाए तो कहेंगे मैं तो पहले कहता था इनसे बात नहीं करनी। यहाँ भी आप पे ये एक कॉन्ट्रडिक्शन आ रही है। कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है, मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ, क्योंकि हमारा एक असूली मौक़िफ़ है जो आपने शुरू में भी जिसका आपने जिक्र किया था। देखिए, हम इनको जो वैलिडेट नहीं करना चाहते। हमारी नज़र में जो इस वक्त सियासी जमातें हुकूमत में हैं और ट्रेजरी बेंचेस पे बैठी हैं, उनके जो अक्सर नुमाइंदे हैं, वो फॉर्म 47 के जरिए आए हैं पार्लियामान में। उनको पार्लियामान में बैठने का कोई हक नहीं है। तो आपके पास एक हुकूमत है, बात करेंगे ऑन बिहाफ ऑफ द अलायंस, तो वो वैलिडेशन नहीं है, वो और वैलिडेशन नहीं तो क्या है? क्योंकि अचकज़ई साहब जो हैं वो खुद चाहते थे कि कोई लचक या कोई रूम पैदा किया जाए, तो उन्होंने कहा कि वो सियासी गुफ्तो शनीद शुरू करना चाहते हैं। मगर आपने देखा इसको बहुत अरसा हो गया है, अचकज़ई साहब को भी किसी ने हुकूमत की तरफ से कोई आगे नहीं बढ़ा। अब सबसे बड़ा तज़ाद तो ये है जो हम पहले दिन से कह रहे हैं। एक तरफ प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो फ्लोर ऑफ द हाउस के ऊपर कहते हैं कि हम इनसे गुफ्तगू करना चाहते हैं। राना सनाउल्लाह कहते हैं आप 1 कदम लेंगे, हम 10 कदम आपकी तरफ बढ़ेंगे। आज उन्होंने कह दिया, डिफेंस मिनिस्टर ने कह दिया, सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने कह दिया, नवाज शरीफ साहब की तरफ से उन्होंने क्लैरिफाई कर दिया। तो क्या कल फिर खान साहब ये मैंडेट विड्रॉ कर लेंगे अचकज़ई साहब से कि भैया अब आप इनसे भी बात ना करें क्योंकि वो आपसे बात नहीं करना चाहते? फौज तो पहले नहीं चाहती। खान साहब देखिए मैंडेट विथड्रॉ नहीं करेंगे, क्योंकि अगर आप देखें तो हम एक बड़ा रीजनेबल मौक़िफ़ लेकर आए हैं। आप हमेशा खान साहब पे ये इल्ज़ाम लगा है कि वो फ्लेक्सिबल नहीं है, वो कोई लचक नहीं दिखाते, वो एक बहुत रिजिड स्टांस लेते हैं। मगर आपने देखा जब जलसा मनसूख भी हुआ अर्लियर इस महीने में पहले, उसमें भी खान साहब ने लचक दिखाई। उसमें खान साहब ने ये दिखाया कि वो पाकिस्तान के इंटरेस्ट को अव्वल रखते हैं, और वो सिर्फ हम अपनी सियासत के लिए नहीं आगे आ रहे, हम पाकिस्तान के लिए आ रहे हैं। जी बिल्कुल,
8 तारीख को बिल्कुल हमारा जलसा हो रहा है और होएगा, हर हाल में होगा, मगर सबसे जरूरी, let me finish please go ahead. आपको इसमें देखना है 8 तारीख को, और आपके सवालात और आपका जो प्रेशर है वो हुकूमत पर होना चाहिए है, जिन्होंने गारंटीज दी, जिन्होंने एनओसी दिया, कि अब वो इस एनओसी को कैंसिल ना करें। इसमें मैं आपके साथ हूं, मुझे तो गवर्नमेंट की समझ नहीं आती। अगर ये कहते हैं कि आप लोगों को स्ट्रीट पार नहीं है, दे शुड कॉल योर ब्लफ, पहले भी करने देते हैं आपको। ये तो बल्कि तो अच्छा करते हैं आपके लिए, आपको जलसा किए बगैर ही आपकी दहशत बढ़ा देते हैं। यू शुड बी ग्रेटफुल टू देम, आपको तो इनका शुक्रगुजार होना चाहिए। दे डू द जॉब फॉर यू। बैरिस्टर कील साहब ने भी हमें ज्वाइन करनी है, एडवाइजर हैं मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस, MNA भी हैं। पहले तो बताया, अभी हमदुल्ला साहब भी हमारे साथ हैं, हाफिज हमदुल्ला साहब, उन्होंने एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात की। मैं उनसे पूछा था कि जजेस का अगर ये एज 65 से 68 जाती है तो आप सपोर्ट करेंगे? उनका अगर आप हमें कन्विंस कर लें कि बदनीति पे नहीं है, किसी और पर्पस के लिए नहीं है, इंस्टीट्यूशन के लिए है, तो हम उसको भी सपोर्ट, बिल्कुल हम तो इशू टू इशू चलेंगे। कर सकते हैं आप इस पर सपोर्ट, कन्विंस कर सकते हैं कि स्टैकिंग नहीं हो रही? मालिक साहब बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो माज़रत, क्योंकि नेशनल असम्बली का अभी भी इजलास चल रहा था और अभी ही उसको एडजर्न किया गया सुबह के लिए। देखें, पहली तो बात है, ऐसी कोई बात गवर्नमेंट ना सोच रही है, ना उस पर कोई काम कर रही है। ऑब्वियसली इट रिक्वायर्स ए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। जान दो, हमने जब खबरें ब्रेक की कि आप लोगों ने 3 साल की टेनर एक्सटेंशन की बात की, सबसे पहले नज़ीर तारिक साहब ने कहा ऐसी कोई बात नहीं है। फिर उनका बयान आया कि मैंने मई में चीफ जस्टिस से बात की थी, तो उन्होंने कहा कि मैं टेन्योर एक्सटेंशन नहीं लूंगा। तो दुरुस्त बात है। नहीं, तो कोई बात थी तो बात की ना, और उसका जवाब आया। आप लोग तो मानते ही नहीं थे। देखिए, जब मई में जुडिशल कमीशन का, सुन ले, मैं भी आ रहा हूँ, सवाल मेरा सुन ले। फिर आप लोगों ने एक किया काम, प्राइवेट मेंबर्स बिल करवा दिया, एक दानियाल चौधरी से करवा दिया कि 23 बंदे होने चाहिए। आज अब्दुल कादिर साहब ने कर दिया 21 नंबर होने चाहिए। दानियाल चौधरी से मैंने पूछा 23 क्यों, वाई नॉट 25, वाई नॉट 22? कि आपने कैलकुलेशन की है कि एक जज साल में इतने मुकदमे का? तो नहीं, इट वॉज फ्रॉम द ईयर तो तभी होता है जब लेजिस्लेशन किसी ने आपको पकड़ा दिया कि बैरिस्टर साहब ये आप टेबल कर दें, या मालिक तुम ये टेबल कर दो, और मुझे नहीं पता होता उसका रैशनल क्या है। वहाँ पे 23, यहाँ पे 21, ये बातें चल रही हैं। अब बातें हम ये भी सुन रहे हैं कि 209 की सीरियस बातें हो रही हैं, और मैं आई टेल यू वाई हमें शक पड़ता है कि आप लोग हमारे से सच नहीं बोल रहे, या पूरा सच नहीं बोल रहे। आई वोंट एक्यूज यू ऑफ लाइंग। आज जो ये आया है डॉक्टर मोहन संजियानी साहब, MQM ने उनका विड्रॉ किया हुआ, कैंसिल कराई नॉमिनेशन, उनको रगड़ के इलेक्शन कमीशन ने दे दिया। 3 रिकाउंट में आपके हुए, आज अब 214 पे चले गए। आपका लग रहा है कि साथ पूरी कोशिश हो रही किसी तरह 2/3 मेजॉरिटी के, आपके पास 41 टेक्निकली आज़ाद MNAs भी हैं, उनके साथ भी आप खेल सकते हैं। पूरी कोशिश है कि आप शायद अभी, और कुछ नहीं तो ये अगर एज भी एक्सटेंड कर दें तब भी चीफ जस्टिस साहब को 3 साल मिल जाता है। और ये उन्होंने कहा है, राना सनाउल साहब ने, कि उन्होंने कहा अगर सबकी एज एक्सटेंशन होगी तो मुझे कोई एतराज़ नहीं। सो यू आर स्टिल एट इट, आप माने या ना माने, यू आर स्टिल एट इट। इफ़ यू आर नॉट एट इट तो सिंपली आप नोटिफिकेशन निकाल दें कि जी चीफ जस्टिस साहब इस डेट को रिटायर हो रहे हैं और मंसूर अली शाह साहब बनेंगे, जैसे लास्ट टाइम आपने किया था। सो आप जो कहते हैं और जो आप कर रहे हैं, जो ज़मीन पे हो रहा है, उनमें खुला तजाद है। देखिए, आपकी मैं सारी बातें मैंने सुनी, और वो जिस तरह आपने पूरी इस चीज़ की अक्कासी की, अगेन मैं ये कहूँगा, आपने बिल्कुल ठीक कहा, 41 से आज़ाद हैं, बिल्कुल उनका कोई स्टेटस नहीं है, देर अप इन द एयर। आपने ठीक कहा कि उस वक़्त मई के टाइम पे शायद कहीं ये बात हुई, जुडिशल कमीशन, जिसको पहले डिनाई किया गया, जुडिशल कमीशन के प्लेटफॉर्म पे बात हुई, और उस पर यह था कि ऑब्वियसली अगर है तो फिर सबकी ही है, ऑब्वियसली ये किसी पर्सन स्पेसिफिक के लिए तो नहीं है। देखो 3 साल मिल जाते हैं ना, अगर आज, लेकिन वो अगर अक्टूबर में उनकी एज बढ़ जाती है की बात के साथ तो मैं इत्तेफाक किधर से पकड़ लेंगे? मालिक साहब, मैं आप ही की बात से अगर इत्तेफाक कर लूं एंड आपके आर्ग्यूमेंट्स के साथ इत्तेफाक करूं, तो बात यह है कि देन इट्स नॉट, if this was there, then it was probably not just for him, it's for the entire institute, पूरे इंस्टीट्यूट में। ये नहीं हो सकता कि 3 साल बाद बिलफर्ज फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट आपको मिल जाएंगे ना। 3 साल अगर काजी साहब के खत्म हो गए मिसाल के तौर पे, तो ये नहीं हो सकता कि 3 साल बाद फिर एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आए और उसको काट। आपका तो मसला ही नहीं 3 सालों का, आगे का तो मसला ही नहीं आपका। मैं इसमें जरूर आपको ये कहूंगा, ऑनेस्टली स्पीकिंग, वी डोंट हैव द नंबर्स, एंड इफ द नंबर्स वर देयर, देन ऑब्वियसली फिर तो हम अपनी मर्जी की कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स तादाद क्यों बढ़ा रहे हैं? किसकी तादाद? ये जो
प्राइवेट मेंबर्स बिल आया 23 कर प्राइवेट मेंबर एक्सप्लेन कर सकते हैं? आपने कहा कि आपने उनके पास नहीं था, उन्होंने 21 से 23 जरा वो अगर गिलानी साहब हो तो दानियाल वाला चला दीजिए पीस, अगर आपके पास है एक्सप्लेनेशन सुना दो। मैं तो कहता हूं जजेस की तादाद आप लोगों ने होना किया है, आप लोग इस बिल को पास नहीं करवा रहे। प्राइवेट मेंबर का था ना, आप लोग अपोज कर रहे हैं कि पास करवा रहे हैं? गवर्नमेंट हैड नो ओके चले, मैं मान लेता हूं आपकी, चले जी आप पे सरप्राइज हो गया, दानियाल को अचानक ब्रेन वेव आई, दानियाल ने टेबल कर दिया। The Ministry of Law didn't know, and I'm telling you because I'm there. आप अब सपोर्ट कर रहे हैं कि इसको अपोज कर रहे हैं? देखिए, मैं बजाते खुद as a lawyer, as somebody who is a student of law, we learn every day, मैं उसको सपोर्ट करूंगा, क्योंकि जुडिशियल इंडेक्स को जब मैं देखता हूं 130वें नंबर पे हैं हम, आउट ऑफ 140 समथिंग, if it's introduced, but I'm equally sure कि पीटीआई की साइड से भी काफी लोग या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की साइड से भी काफी लोग हाफिज साहब मुझे एक बात एक्सेप्ट करेंगे इसको। हाफिज साहब जी, मेहर आप कुछ कहना चाह रही हैं? जी बिल्कुल, मैं कुछ कहना चाह रही हूँ। सॉरी हाफिज साहब, 5 मिनट लूंगी। मैं बिल्कुल कहना चाह रही हूँ, देखिए अब बैरिस्टर अकील पढ़े लिखे हैं, वकील हैं, ऑफिसर ऑफ द कोर्ट हैं। अब इनकी बातों से आपको एक जो बदनीयती पाई जाती है हुकूमत में, वो साफ जाहिर हो रही है। ये किसी भी तरह, और मैं ये सिर्फ कहना चाहती हूँ कि अगर ये रिटायरमेंट एज बढ़ाना चाहते हैं, वो भी जरूर बढ़ाएं। जजेस की तादाद बढ़ाना चाहते हैं, बेशक बढ़ाएं, मगर ये सब चीजें जो है ना, ये इन इफेक्ट आएंगी जब नया चीफ जस्टिस आएगा, क्योंकि आउटगोइंग का वक्त अब खत्म हो गया है। तो जो नई तैनाती होंगी, जो कि एक कन्वेंशन है जुडिशरी का, जुडिशल कन्वेंशन है कि इनकमिंग चीफ जस्टिस वो तैनाती करता है। उमर अता बंदियाल साहब के वक्त भी ऐसे ही हुआ, तब काजी फायज ईसा का कहा गया कि कन्वेंशन है। इनफैक्ट काजी फायज ईसा ने खत लिखा कि उन्हें कोई हक नहीं है जुडिशल काउंसिल को बुलाने का और नई तैनाती करने का। उसके बाद मेरे ख्याल में अगर हम उम्र की एक्सटेंशन भी करते हैं, तो क्योंकि जो करंट चीफ जस्टिस है वो इतने करीब है रिटायरमेंट हाफिज साहब ने भी यही बात की है ना कि टाइमिंग का इशू है, टाइमिंग। हाफिज साहब, जो एक्सटेंशन है वो उनकी रिटायरमेंट के बाद आनी चाहिए। हाफिज साहब मुझे एक चीज बताएं, आपका पार्लिमानी सियासत और पावर वाली पॉलिटिक्स से दोनों से बड़ा गहरा ताल्लुक है, आपने बहुत करीब से देखा। आपका दिल ये मानता है कि जो दानियाल चौधरी ने एक बिल मूव किया, प्राइवेट मेंबर्स बिल, कि जी 23 मेंबर बढ़ा दें, 23 जजेस कर दें, ये उनका अपना एक आइडिया था, अपना इनिशिएटिव था और उनको कहा नहीं गया या गवर्नमेंट की बहस पे नहीं हुआ? क्या आप मानते हैं जो बैरिस्टर कील साहब कह रहे हैं कि नहीं वो तो उन्होंने एक दिन उठे और उन्होंने फैसला कर लिया 23 बंदे हों, लेकिन जरा सुन लें कि उन्होंने मैंने उसे पूछा कि मुझे समझाएं, तो उनका जवाब क्या था, जरा ये उनकी बात भी सुन लें पहले। आपने किस कैलकुलेशन पे 23 का मैजिक फिगर कैसे पहुंचे हैं आप? नहीं, 23 का जो फिगर है ना जी, वो सिवाय एवरी फिगर हैज अ रीजन ना, के अदर लीगल सिस्टम्स में आपके ये फॉलो होते हैं, जहां ओवर 30 जजेस भी परफॉर्म कर रहे होते हैं बड़े बड़े कोर्ट। दैट्स एग्जैक्टली माय क्वेश्चन, व्हाई 23, व्हाई नॉट 24, व्हाई नॉट 22? देयर इज नो रीजन फॉर एग्जैक्टली 23। अगर मुझे और दोस्तों को लगता है कि यार कि अगर 2 और ऐड करने से हम बेहतरी ला सकते हैं, तो कोई कदर नहीं है, कोई चीज हमें रोकती नहीं है कि 2 और इंट्रोड्यूस करने में। हाफिज साहब, हम बात कर रहे हैं पूरी हैयत बदलने की, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की, जो 1977 से एक नंबर पे चल रही है, और जो मूवर ऑफ द बिल हैं वो कहते हैं बस 23 कर लिया आपने, बढ़ाना है बढ़ा लें, कम कर लें, हम कुछ चने तो नहीं खरीद रहे, हम जजेस की बात कर रहे हैं। ये तमाम बातें सुन के आपको लगता है कि ये गवर्नमेंट की मूव नहीं है, ये एक प्राइवेट मेंबर की मूव है, और जो वकील साहब कह रहे हैं कि मुझे खुद नहीं पता था? आप मुझे बताएं मोहम्मद मालिक साहब, कोई रेवड़ में कोई बकरी चरवाए के बगैर इधर उधर हो सकता है? नहीं हो सकता, नहीं हो सकता है। तो ये कैसे मैं मान लूं कि एक मेंबर, एक पार्टी का, एक पार्लियामेंट का रुकन पार्टी के मुशावरत के बगैर एक बिल मूव करता है, और इतना हसास बिल और इतने हसास वक्त में, हसास मौके पर। और आपने बार बार सवाल किया कि वाई 23, वाई 21, 22 या वाई 22, 25? उन्होंने जवाब नहीं दिया, मेरी मर्जी, मेरी कानून, मेरी मर्जी। नहीं, इस तरह नहीं है। आपने बताना होगा कि इस वक्त में आपको क्या मजबूरी है कि आप जजेस की तादाद बढ़ा रहे हैं। अगर आप ये मद्देनजर रखते हैं कि केसेस की तादाद बहुत ज्यादा है, इस वजह से हम जजेस की तादाद, वो तो हाई कोर्ट्स में भी है, इस्लामाबाद है। आपने आज अली जफर साहब की बात सुनी? हाफिज साहब, अली जफर साहब आज बोल रहे थे सेनेट में,
انہوں نے کہا کہ اگر 2 بڑھائیں تو ہمیں ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ 7 کی بات کر رہے ہیں تو یہ آپ توازن بدل رہے ہیں سپریم کورٹ کا. 2 پہ وہ مان رہے ہیں علی ظفر صاحب. مجھے تو پی ٹی آئی کی بھی سمجھ نہیں آتی. یہی تو منطق ہے نا، یہی تو وہ منطق ہے جہاں نہ آپ کو سمجھ آ رہی ہے نہ ہمیں آ رہی ہے. ابھی پتہ نہیں ہم یہ 4 مخلوقات میں سے جن اور فرشتوں، حیوان اور انسان میں سے ایک 5واں مخلوق ہے میں اور آپ، یا وہ کوئی دوسرا مخلوق ہے. نہ وہ ہمیں سمجھا سکتے ہیں، نہ ہم اس کی منطق کو سمجھتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ وہ خود کنفیوز ہے. اس کے پیچھے نیت کیا ہے بنیادی طور پر ول دیکھنا ہوگا. لہذا بات یہ ہے کہ اگر ہم پارٹی کرتے ہیں، اپنی پسند کی بنیاد پر قانون سازی کرتے ہیں، اور اشارے کے بغیر ہم قانون سازی نہیں کرتے ہیں. کہیں سے تو آپ کو کہا ہوگا نا، تو جب کہا ہے تو بتائیے، پوری بات بتائیے، پورا سچ بتائیے. حافظ صاحب اگر اجازت ہے ایک سوال میں بھی پوچھ لوں. چلیں پوچھ لیں جلدی سے. حافظ صاحب میں جلدی سے ایک سوال پوچھ لیتا ہوں، اس کا بھی جواب دے دیجیے گا. جس دن دانیال صاحب کا یہ بل تھا اسی دن آئینی ترامیم کی 6-7 ایسی ترامیم تھی جو نور عالم خان صاحب کی تھیں. بقول ان کے جو میں نے سنا ہے، جو مجھے پتا چلا ہے، وہ کہتے ہیں یہ مولانا صاحب کو بھی نہیں پتا تھا کہ میں یہ آئینی ترامیم لے کے آ رہا ہوں. تو یہ بتا دیں آپ نے ریوڑ والی جو بات کی ہے وہ کس حد تک پھر درست ہے؟ جی دیکھیں محمد مالک صاحب ہماری پارٹی کی قیادت نے، جو میری معلومات ہے، نور عالم صاحب کو کہا کہ آپ نے پارٹی سے مشاورت کیے بغیر کیوں یہ کیا ہے. کیا آپ کو کہا گیا؟ اچھا، جواب دہی مانگ لیا ان سے؟ ہاں بالکل مانگ لیا. آپ لوگوں نے دانیال سے پوچھا؟ جی از اے اسمارٹ ینگ بیرسٹر آن ہز اون، اور وہ کوئی اتنا سینئر تو نہیں ہے کہ اتنی بڑی گیم کر دے سپریم کورٹ کے جج کی. سیریسلی یو وانٹ اس ٹو بلیو اٹ؟ سیریسلی؟ ایبسولوٹلی مالک صاحب، میں آپ کو یہی کہہ رہا ہوں کہ دیٹس اے پرائیویٹ ممبرز بل. I am telling you, and with 100% conviction, I didn't know, the law ministry didn't know, nobody knew, and it's a private member bill. وہ گیا legislation branch میں جا کے اس نے جمع کرایا، وہ ٹیک اپ ہو گیا اس کا. اب ڈسکشن ہی نہیں ہوئی، سرپرائز تھا. نہیں مطلب obviously کمیٹی میں کہیں اگر ڈسکس مجھے بریک لینا، بریک کے بعد آگے ذرا یہ کننڈرم میں ریزالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. میں تو سبسکرائب نہیں کر سکتا. لیٹس ٹیک اے بریک جی، بھی آگے بات کرتے ہیں. جی ویلکم بیک ٹو دا شو. عقیل صاحب ذرا آپ سے شروع کریں نا. اگین نمبرز گیم. میں حساب لگا رہا تھا 214 آپ کے ہو گئے. اگر نیشنل انٹرسٹ کے اندر جے یو آئی آپ کے ساتھ آ جاتی ہے تو 220 ہو جاتے ہیں. 2 بندے بچ جاتے ہیں آپ کے پاس، 2-3 بندے. کلنگ فیلڈ ہے پوری، 41 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں پی ٹی آئی کے جو ٹیکنیکلی انڈیپینڈنٹس ہیں، اور جتنا پریشر آپ نے بڑھایا ہوا ہے وہ بھی آپ اٹھا لیں گے. اگر نیشنل لسٹ میں جے یو آئی آپ کے ساتھ سینٹ میں بھی آ جاتی ہے تو تب بھی وہاں بھی آپ چیزیں کر لیں گے. تو ایک چیز تو نظر آ رہی ہے، اور خاص طور پہ جو آج ایم کیو والا سین ہوا ہے، جو ان کا ممبر کو بنایا گیا ہے، رگڑ کے بنایا گیا ہے، لائک اسٹریم رولڈ پی ایم کیو ایم کر دیا گیا. کلیئرلی دا گیم از آن. لیکن مہینہ آپ کے پاس سپٹمبر ہی ہے، کر لیں گے؟ آئی تھنک ناٹ جسٹ سپٹمبر، ویسے اکتوبر بھی ہے. باقی اکتوبر کے تھوڑے سے دن ہے، ہفتے 8 دن میں نہیں ہوتی بات. آئی تھنک اس میں پہلی تو بات ہے مولانا صاحب نے جو وقت مانگا ہے اس پہ دیکھا جائے کہ آبویسلی انہوں نے بھی اپنا دیکھنا ہے کہ ان کو کیا چیز سوٹ کرتی ہے. کس کیا انہوں نے وقت کیا مانگا ہے؟ کیا انہوں نے؟ دیکھیں انہوں نے آبویسلی جب پریزیڈنٹ صاحب کی ملاقات ہوئی، انٹیریئر منسٹر بھی تھے، اس کے بعد شہباز صاحب کی بھی ملاقات ہوئی، پرائم منسٹر آف پاکستان، وہ بھی ملاقات جب ہوئی تو اچھی ایک بڑے اچھے ماحول میں ایک ملاقات ہوئی. لیکن یہ اس بات سے آپ اندازہ لگا لیں کہ جب پی ٹی آئی والے گئے تو انہوں نے 2 ٹوک ان کا موقف تھا. انہوں نے کہا کہ ایشو ٹو ایشو ہم چلیں گے اور ایشو ٹو ایشو بات ہوگی. لیکن جب ہماری ملاقات ہوئی، ایک خوشگوار ماحول میں ملاقات ہوئی، اور اس پہ انہوں نے کہا کہ مجھے تھوڑا وقت درکار ہے، کیونکہ آبویسلی ایک لارجر نیشنل انٹرسٹ کی ایشوز پہ، کیونکہ دہشت گردی کا ایشو آپ کے سامنے ہے، وہ ان کے سامنے رکھا گیا کہ یہ دہشت گردی کا ایشو ہے. دوبارہ اس ناسور نے سر اٹھا لیا ہے، اور یہ تمام تر چیزیں ہیں. تو آبویسلی ایک سیکیورٹی سچویشن کے حوالے سے اور ان اے گرینڈر اسکیم آف تھنگز آپ کہہ لیں. اچھا ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز ہوئی ہے، دونوں موورز دانیال اور عبدالقادر صاحب سینیٹر، دونوں کو آئیڈیا نہیں کہ انہوں نے نمبر کیوں دیے. وہ موو کر کے آج سینٹ پہ کہہ رہے تھے 16 ایڈ کر لیں، 18 ایڈ کر لیں. اٹ واز لائک دونوں کو لگتا ہے پیپر پکڑایا کسی نے، ہو گیا.
تو اس کا مطلب پھر یہ ہے کہ 23 ججز ہو جائیں گے. تو پھر جو علی ظفر کہہ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں آپ کو اصل چاہیے 7 بندے زیادہ, اور 7 اگر آپ کے ججز آ جاتے ہیں تو پھر سپریم کورٹ آپ کے کنٹرول میں ہو جاتی ہے. از دیٹ دا ریئل پرپس؟ آئی ڈونٹ تھنک سو. آئی تھنک کہ پہلی تو بات ہے کہ ان دونوں موورز کی گریٹر لیگل وزڈم میں کیا بات ہے, یا کیوں سوچ کے نمبرز انہوں نے یہ پرپوز کیا. دانیال تو بیرسٹر ہے, قادر صاحب تو ہیں, شاید انہوں نے کوئی کیلکولیشنز کی ہوں, یا شاید انہوں نے دیکھا سر ایک لیٹ می انٹرجیکٹ, آئی ایم سوری, فاروق ستار صاحب نے میں جوائن کیا سینیئر ایم کیو پاکستان. میں ابھی میں آپ کا سنتا ہے فاروق بھائی. جی وعلیکم السلام. جی سر یہ بتائیں, آج یہ ڈاکٹر موہن منجانی صاحب ہو گئے ہیں, ووٹ ان کو نوٹیفائی کر دیا, انہوں نے اوتھ بھی اٹھا لیا. آپ لوگ تو ان کو اپنا کینڈیڈیٹ ہی نہیں مانتے, تو یہ الیکشن کمیشن نے کیا سرکار کی گنتی پوری کر رہی ہے 2/3 کے لیے؟ میرے خیال میں دیکھیں, لگتا تو ایسا ہی ہے کہ یہ تو ایک عارضی مقصد کے لیے انہوں نے پلڑا جو ہے وہ ان حق فیصلہ ان کے حق میں دے دیا, ورنہ خالد بھائی, مصطفیٰ بھائی, میں اس بات کو اچھی طرح جانتے ہیں کہ دونوں کے فارم اتفاق سے ایک ساتھ سائن ہو کے چلے گئے تھے, اور اس میں پوزیشن نمبر 1 ڈل گئی تھی. میرے خیال میں یہ شاید مخالفہ ہو گیا, جبکہ طے تھا کہ منموہن منجانی ہمارے دوسرے نمبر کے امیدوار ہوں گے اور سنجے پروانی پہلے نمبر کے. تو لیکن یہ کہ بس اس میں پھر یہ آپس میں یہ منموہن منجانی جو انہوں نے پارٹی کے ڈسپلن کی بہرحال خلاف ورزی کی, جو کہ ایک اچھی بات نہیں ہے. تو کیا اب آپ ان کی کینسلیشن کے لیے موو کریں گے؟ بیکاز پارلیمانی میرے خیال میں سنجے پروانی تو خود بھی جائیں گے, اور پارٹی کو وہاں بلایا گیا تو پارٹی تو الیکشن کمیشن میں بھی خالد بھائی سنجے پروانی کے ساتھ کھڑے تھے, میں بھی سنجے پروانی کے ساتھ کھڑا تھا. ہم دونوں 2 بار جا چکے الیکشن کمیشن. ہم نے تو اپنا وہاں کہا ہے کہ یہ سنجے پروانی ہمارا اصل کینڈیڈیٹ ہے. باقی تو اب کیا کہہ سکتے ہیں بتائیے. نہیں, کیونکہ اب یہ الیکشن کمیشن نے اتنی زیادہ اس پہ کیوں آپ لوگوں کو رگڑا دیا؟ میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن کو کہیں نہ کہیں تو اپنی غیر جانبداری ثابت کرنے کی, انہوں نے کہا کہ بھائی غریب کی جورو جو ہے وہ اس پر سب سے آسان ہوتا ہے, تو انہوں نے ہمارے اوپر یہ, کیونکہ یہ ایک ڈان کی خبر ہے 6 مارچ کی, اس پہ یہ, اور اس کے بعد ڈان ہی کے ایک رپورٹر ہیں دوسرے عبداللہ مومن صاحب, انہوں نے بھی پھر ٹویٹس وغیرہ بھی کی سرکاری طور پہ سب کچھ. اس میں لکھا کوئی پیسے کا جھگڑا تھا, اس میں الزام لگ رہا تھا کہ جی پارٹی فنڈ کوئی مانگا گیا جو پہلے انہوں نے ایگری کر لیا, پھر یہ دبئی چلے گئے, جب پارٹی بہت سیٹیں جیت گئی پھر واپس آئے تو پھر وہ امپریشن یہ دیا جا رہا ہے کہ پیسے کا جھگڑا تھا, کوئی اور انٹیلیجنس رپورٹس وغیرہ کا مسئلہ نہیں تھا. دیکھیں ڈسپلن کی خلاف ورزی پہلے دن سے میں نے کہا نا کہ وہ ماننے کے لیے تیاری نہیں ہے کہ میں کہہ دوں, خالد بھائی کہہ دیں, تو اس میں آپ مجھے بتائیں کہ یہ تو سرین جھوٹ ہے نا, یہ تو خطئی بے بنیاد بات ہے. اور ظاہر ہے کہ جب اس طرح کی چیز ہوتی ہے پارٹی کے اندر ہو تو لوگوں کو ایک موقع ملتا ہے, اور ظاہر ہے کہ وہ تو بات کریں گے. تو آپ ان کی ڈسکوالیفیکیشن کے لیے جائیں گے؟ جی بالکل جائیں گے. چلیں فاروق بھائی بہت شکریہ. یہ تو کیل آپ کی 1 سیٹ کم ہوگی, آپ کو اب آپ کیا ایک اور انڈیپینڈنٹ اٹھانا پڑے گا. جی میں یو وانٹڈ ٹو ایڈ سم تھنگ, بتائیے. I do want to add something. دیکھیے اس وقت تو میرے خیال میں وقت آ گیا کہ ہم سب ناک کو اس طرح پکڑیں, کیونکہ جو بد نیتی اور بد اخلاقی کی بو کیپٹل اسلام آباد کے شہر میں پھیلی ہوئی ہے, اس کا تو اور کوئی حال نہیں. دیکھیے اس وقت حکومت, الیکشن کمیشن آف پاکستان ہو یا حکومت ہو, لگتا ہے کہ وہ دے بوتھ ہینڈ ان ہینڈ. اب جو آپ پاکستان تحریک انصاف کے 41 ممبرز کی بات کرتے ہیں, وہ ٹیکنیکلی انڈیپینڈنٹ نہیں ہے. وہاں پر الیکشن کمیشن آف پاکستان کی بدنیتی ہے. دیر ان کنٹیمپٹ آف دا سپریم کورٹ. میں نے اس لیے ٹیکنیکلی کہا ہے نا, اس لیے میں نے کہا کہ دے آر ان کنٹیمپٹ. ایفیڈیوٹس بھی جمع ہو گئے, سپریم کورٹ کا واضح آرڈر ہے, ان کو شاید اس میں مائنورٹی ججمنٹ بہتر لگ رہی ہے, اور اسی لیے اب اس سب کے لیے ہی, اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہی یہ قانون سازی لا رہے ہیں کہ یہ ججز کی تعداد بڑھانا چاہتے ہیں. لیکن آپ کے خیال میں ایک بات بتائیے, جو آپ نے بات کی کہ یار انکمنگ جج کو کرنا چاہیے, چیف جسٹس کو, لیکن پھر علی ظفر نے 2 پہ کیوں مانا؟ پھر یا تو وہ پرنسپل ہی نگیٹ کر دیا نا, انہوں نے تو دروازہ کھول دیا. یہ کہہ رہے ہیں 23, وہ کہہ رہے ہیں 2, تو اس کا مطلب ہے کہ ان پرنسپل تو آپ لوگوں نے کنسیڈ کر دیا کہ 2 اب 2 اور 7 کی جنگ ہے نا. نہیں مالک صاحب, ناٹ ایٹ آل. وہ ان کا ذاتی, ان کی رائے ہو سکتی ہے, وہ شاید تھوڑی لچک دکھانا چاہ رہے ہیں, مگر ابھی تک جو پارٹی کا موقف ہے اور جس پہ پوری پارٹی کو عمل درآمد کرنا ہے وہ ہے کہ ہم اس قانون سازی کے خلاف ہیں,
क्योंकि ये बदनीयती पे मबनी है। देखिए, माने ना माने, I can't see one but second. I have a question to I can't ask. see Akhil's face, but I would be really surprised if he is saying कि वो जितनी भी बातें कर रहे हैं, if he's saying it with a straight face. He's got a big smile on his face. He's got a big smile on his face, but because he can't keep a straight face. But the issue ये है कि अगर आप कहते हैं कि ये उनकी प्राइवेट ओपिनियन हो सकती है, फिर हमें मानना पड़ेगा कि दानियाल अजीज का भी प्राइवेट बिल हो सकता है, या तो दोनों साइड्स में लॉजिक अप्लाई होगी ना। वो तो यही कह रहे हैं कि ये दानियाल साहब का जो है अपना प्राइवेट बिल है, उनकी अपनी कोई सोच थी जिसके तहत वो लेकर आए हैं, वो इस बात पे कायम है। आप उसको रहने दीजिए, बात देखिए कि ये उसको सपोर्ट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। इन्होंने कहा कि ये एज अ जमात उसको सपोर्ट करेंगे, उससे साफ जाहिर होता है कि इसमें इंडिविजुअली कायम नहीं, गवर्नमेंट तो सपोर्ट कर रही है। अच्छा, मुझे गवर्नमेंट पूरी सपोर्ट कर रही है और करेगी, आप बताइए, वोटों के वक्त देख लीजिएगा। मगर एक सेकंड मालिक साहब, एक सेकंड, ये सब बहस को छोड़ दीजिए। देखिए, सबसे जरूरी इस वक्त ये है कि आप जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की साख को मुतासिर कर रहे हैं। कैसे कर रहे हैं? क्योंकि एक इदारा जो इंसाफ देता है, अब देखिए, जस्टिस मस्ट नॉट जस्ट बी डन, इट मस्ट बी सीन टू बी डन। तो एक तासुर होता है इंसाफ का, उसको तो उसको ये कंप्लीटली डिस्ट्रॉय कर देंगे इस तरह की कानून साजी से, क्योंकि लोगों में तो यही तासुर पैदा होगा। मैं इसीलिए क्वेश्चन पूछने लगा उनसे, मैं इसीलिए कह रहा हूँ, बड़ा आराम से सुप्रीम कोर्ट का तासुर बचता है। आपने कहा कि हम एज एक्सटेंड नहीं कर रहे, हमारे पास नंबर्स नहीं है। आपने कहा कि अगर हम जजेस बढ़ाएंगे तो प्योरली इसलिए बढ़ा रहे हैं कि जिसकी कैलकुलेशन आप लोगों ने नहीं की कि एक साल में एक जज कितने केस लुट आता है। मेरा सवाल सुन लें, अगर आपने एक, और वैसे भी मैं उसका ब्रेकअप, मंसूर शाह साहब की स्पीच थी, जो कोई 2.1 मिलियन केसेस हैं पेंडिंग पाकिस्तान में, 2% है सुप्रीम कोर्ट में, 15% है हाई कोर्ट में, 83% है डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी में। सबसे ज्यादा जगह वहां भरने की जरूरत है। 4000 पोस्ट है, जिसमें से 1000 सीट्स कम है। तो अगर खाली केसेस होता ना, तो फिर मैं मान लेता अगर आपने जुडिशरी, लो जुडिशरी पे आप जा रहे होते। एनीवे, मेरा अंदाजा और एनालिसिस ये है कि आप लोग 7 जजेस करेंगे और उससे आप स्टैक करके कोर्ट को संभाल लेंगे। अगर ये इरादा नहीं है आपका, आप सिंपली, और चीफ जस्टिस साहब भी जाना चाह रहे हैं अक्टूबर में, आप लोग एज भी नहीं बढ़ाना चाह रहे, आपने कोर्ट की इज्जत भी बचानी है, नोटिफिकेशन निकाल दें उनकी रिटायरमेंट का और उनके आने का। फायजीसा साहब का भी 3 माह पहले निकला था ना, इस पे पर क्यों जलते हैं? मैं उसी पे ही आपको गुजारिश कर देता हूं। देखिए, उस टाइम जब उनकी नोटिफिकेशन हुई, ए, इट डज नॉट सर्व एज अ प्रेसिडेंट, बी, सो टू स्पीक, एंड बी, यहाँ पे उनकी नोटिफिकेशन की बात आई, आपको ऑलरेडी पता था कि उस टाइम असेंबलियां डिसॉल्व हो रही हैं, हम इलेक्शन के मोड में जा रहे हैं। सो ऑब्वियसली उनकी नोटिफिकेशन इस वक्त से पहले कर देगी। अब इनकी 25 तारीख को हो जाए, 24 को हो जाए, 20 अक्टूबर को हो जाए, अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन एंड द लॉ, ही इज द सीनियर मोस्ट। When चीफ जस्टिस नहीं, वो हमेशा वो एक बात कहते हैं, तारड़ साहब हैव टू क्लोज द शो, वो कहते हैं जब ये रिटायर होंगे, जब ये तारीख का नाम ही लेते हैं। एनीवे, लेट्स थैंक यू वेरी मच मेहरबानो, आपका बहुत शुक्रिया अकील, आपका बहुत। नाज़रीन, बात बड़ी सिंपल है, अगर गवर्नमेंट क्लीन है और क्लियर है, इनको एक नोटिफिकेशन निकाल लें। ये सारी कंट्रोवर्सी एक नोटिफिकेशन की मार है, लेकिन गेम पैरेलल चल रही है। 7 जजेस भी आते नजर आ रहे हैं और शायद ये पहला तारीख का वाक़या होगा कि प्राइवेट मेंबर्स बिल के ऊपर पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट की हैयत बदल जाए। बहरहाल बड़े बड़े मुल्कों में बड़ी बड़ी बातें होती हैं। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।